बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़त फ़ातिमा में वेलकम। व्यूवर्स, यहाँ मैं एक बात कहती हूँ कि कुकिंग शबाना के घर जब मौतर की अम्मा आती हैं, अब यहाँ पर देखें वो है समदन, एक पुरानी समदन भी बन चुकी हैं, नई समदन भी हो चुकी हैं। मगर यहाँ पर मुझे ना समझ में आने वाली बात ये दिखती है कि जब भी इनकी समदन आती हैं, स्पेशली मौतर की अम्मा आती हैं, तो कुकिंग शबाना अपने हाथ से कभी उनके लिए कुछ नहीं बनाएंगी। वैसे तो इनके यहाँ बहुत सारे मेहमान वगैरह अगर आए हों तो चलो एक बात है कि बहुत सारे मेहमान आए हुए हैं, उसके साथ साथ इनको भी पेल दिया। मगर जब स्पेशली इनको बुलाया जाता है तो कभी भी ऐसा नहीं होता कि उनके लिए वो बहुत कुछ बना के रखें। इसी तरीके से आपने देखा कि अपने बेटे की खुशी के लिए वो आई इनको कार्ड देने। ठीक है, इन्होंने उनको क्या खिलाया, सूखे सूखे वो नहीं होते बाखर खानी, 20-20 रुपए का जो डब्बे आते हैं जो बच्चे खाते हैं, वो और चाय। अब आप ये सोचें कि अपनी समधन के लिए ये चीज़ रख रही हैं, इनको ये नहीं सोच रहा कि भाई ये कार्ड देने आई है अपने बेटे की खुशी के लिए, तो मैं कोई अच्छी चीज़ मंगा के रख लूँ। जैसे इनके अपने मन पसंदीदा मेहमान आते हैं तो ये फटाफट उनके लिए ऐसी चीज़ें मंगाती हैं, बाहर से पिज़्ज़ा ऑर्डर हो जाएगा, समोसे आएंगे, बर्गर्स आएंगे, चाट आएगी, रेडी रहती है इनके घर में बहुत सी चीज़ें। मगर जब अपने मतलब के मेहमान नहीं आते ना, तो ये कभी भी उनको उस तरीके से वैल्यू नहीं कराती। अच्छा, अब मैं आपको एक बात बताऊं कि यहाँ पे मोहतर की अम्मा जब घर पे आती हैं, उनको सूखे सूखे से बाखर खानी और चाय दे दी जाती है। और वो इतने छोटे छोटे बिस्किट हैं कि वो टेबल पे बेचारी मोहतर रख रही है, तो उसको खुद भी शर्मिंदगी हो रही है कि यार मेरी अम्मा अपने बेटे की शादी का कार्ड देने आई है और हम उन्हें दे क्या रहे हैं। अब उनका कसूर ये था कि उन्होंने कुकिंग विद शबाना को ये कहा कि मेरे साथ चलो और जो है हम चलते हैं कार्ड देने के लिए। अच्छा, यहाँ पे वो कार्ड देने कहाँ गई? अंबर के ससुराल में। अंबर के ससुराल में क्या कार्ड देने गई बेचारी? अंबर के ससुराल वालों ने भी बाहर की चीज़ें ले के दे के उनके मुँह पे मारी कि भाई ये खाओ और जल्दी से जाओ। वहाँ पे भी बेचारी बैठी नहीं, लेकिन आपने ये देखा कि उनके बात करने का अंदाज़ बहुत सादा है। कुकिंग विद शबाना ने कहा कि हम देखो पैदल पैदल आ गए, कितने सालों बाद हम पैदल चले हैं। यहाँ पे भी उन्होंने बता दिया कि भाई अभी तो मेरे पाँव में दर्द है और तुम्हारी वजह से मैं पैदल जा रही हूँ। ठीक है, अपनी समधन पे और अपनी पुरानी दोस्त पे आपने तंज मार दिया, लेकिन वो बेचारी फिर भी चुप चुप छोटी बन के खामोश रही। यानी कि कहते हैं ना कि जिसमें आजिज़ी होती है वो सह जाता है हर बात को, वो खामोश रहता है, वो पी जाता है। आपने देखा है शनाज आंटी में बहुत आजी है। कुकिंग विद शबाना जो है वो बहाने बहाने से अपनी बात कह देती हैं। यानी कि जब आपके पाँव में दर्द हो रहा है तो आप इतना काम करें भी ना, आप इतना काम कर रही हैं और लोगों को शो कर रही हैं कि भाई वो भी मेरे साथ लगी हुई थी, मगर मैं जो हूँ काम कर रही थी, मेरे पाँव में दर्द हो रहा था, तो आपने वीडियोस में तो उनको लेकर ही नहीं आई। और अगर इसी जगह पे आपकी बेटियाँ काम कर रही होती तो 10,000 मरतबा वीडियो में वो नज़र आती काम करती हुई। सारी बात यह है कि इंसान जब दिल से किसी के लिए कुछ सोचता है ना, तो वो वैसे ही करता है, उसी आँख से उसको देखता है, उसी तरह उसका एटीट्यूड उसके साथ हो जाता है। मैं यहाँ पे एक बात कहूँगी, शनाज आंटी बेचारी बड़ी मोहब्बत से अंबर के ससुराल में गई। ठीक है, अंबर के ससुराल में आपको पता है वो तो रूखे फूखे से लोग हैं। बहुत बड़ी बात की उन्होंने, वहाँ बैठ के भी वही वाली बात उन्होंने रिपीट कर दी जिस चीज़ पर इतना उधम मचा था कि भाई थप्पड़ मार दिया था। और उन्होंने ये कहा कि मैंने सिर्फ हल्के से ऐसे कर दिया था कि एक ही प्याले में ये पिस्ते डाली जा रही थी। तो मैं पूछती हूँ ना कि किसी की भी बेटी को अगर उसकी सास ऐसे करे ऑनलाइन तो कौन नहीं बोलेगा कि भाई बुरा लगता है। अपने माँ बाप तो चलो वो तो अपनी औलाद होती है, वो मसला नहीं है, मसले मजाक और हम मस्ती चलती है वहाँ पे। लेकिन ये जो सास का रिलेशनशिप है ये बिल्कुल डिफरेंट होता है, वो ब्लड रिलेशन तो आपका है नहीं। अब मैं यहाँ पे कहूँ कि ये जो बेचारी शनाज आंटी आई हैं, जब ये वापस आई उतनी देर में जल्दी जल्दी मोहतर ने अपनी माँ के लिए चीज़ें बना के रखी कि मेरी माँ आए तो कहीं बेइज्जत होके ना जाइए। दोनों तरफ से मुझे मेंटेन रखना है। वो बेचारी अपनी माँ के जाती है, वहाँ पे भी काम करती है, वाइंड अप करती है जल्दी जल्दी चीज़ें। हालांकि उसने अपनी बहन को बहुत अच्छी ट्रेनिंग देनी शुरू कर दी। आप ये देखें, मुंतहा टीचिंग करती है, लेकिन मुंतहा में बहुत तेज़ी से चेंज आया कि उसने अपने घर को हैंडल करना शुरू कर दिया। क्या मुंतहा के घर में भाभी नहीं आ रही? क्या मोहतर के घर में भाभी नहीं आ रही? डेफिनेटली मोहतर तो चलो अपने इन लॉज के यहाँ है, हस्बैंड के साथ है, मगर जब मुंतहा जो है उसके घर भाभी आएगी तो क्या उसमें चेंज नहीं आएगी? आएगी, क्यों नहीं आएगी। लेकिन उसने कितनी समझदारी के साथ वो तमाम चीज़ें सीख ली कि आने वाली भाभी भी चुप हो जाएगी उसके आगे आके कि यार मेरी नंद जो है ये कुछ अरसे तक घर में है, लेकिन डेफिनेटली इतनी तमीज़ के साथ और इतना हर चीज़ ये सीख रही है। यानी कि मुंतहा की ट्रेनिंग होगी मगर उसके आने वाली भाभी को बहुत रिलैक्सेशन मिल जाएगा। तो ऐसा मोहतर के साथ ना हो सका। और यहाँ पर भी मैं बताऊँ, जब अंबर की इंगेजमेंट हुई थी तो वो महारानी बन के फिरती थी, जिसका रिजल्ट इनको अब पता चल रहा है। लेकिन कभी भी इन्होंने ऐसा नहीं किया कि मैं इतनी हेल्प कर दूँ घर में। अगर अंबर होती ना, सुबह नाश्ता बनाती, दोपहर में अब्बा के लिए खाना बनाती, ठीक है, शाम में चाय वाय जो बनाते हैं वो बनाती और रात का खाना बना लेती। चलो
نہیں بھی بناتی رات کا کھانا تو وہ دوپہر تک لگی رہتی. اور امبر اگر اسی طریقے سے, اسے پتہ ہے روٹیاں تو آتی ہیں, لیکن امبر اگر اس وقت سالن کی پریکٹس کرتی, بریانی کی پریکٹس کرتی, یہ تکے کڑھائی جس طریقے سے ان کی اماں بناتی ہیں یہ پریکٹس کرتی, تو امبر آج بہت اپر لیول پہ ہوتی ہے اپنے ان لاز کے یہاں. لیکن ایسا نہیں ہوا. کیوں؟ کیونکہ امبر کو لگاؤ نہیں تھا. امبر نے سوچا میری بھابھی ہے, نوکرانی ہے. لیکن آپ یہ دیکھیں جو منتہا ہے اس کے مائنڈ میں ایسا کانسیپٹ نہیں ہے. اگر اس کے دماغ میں ہو کہ میں تو چلی جاؤں گی, میری تو بہن پہلے ہی وہاں بیٹھی ہوئی ہے, میں تو عیش کروں گی, میری بھابھی جو آنے والی ہے وہ نوکرانی بنے گی, وہ کام کرے گی کچن کا, ایسا اس کے مائنڈ میں نہیں ہے. وہ اپنے کام اپنی تیزی سے کیے جا رہی ہے, اپنی ٹریننگ بھی ہو رہی ہے, اس کی امی کے ساتھ بھی ظاہر ہے اس کی ہیلپ آؤٹ ہو رہی ہے ماں کی, اور اس کا فیوچر بھی اچھا ہو رہا ہے, کوکنگ آ رہی ہے اس کو. اچھا یہاں پر جو ہے کوکنگ چبانا جو ہے, جب بھی بیچاری یہ شہناز آنٹی آتی ہے ان کو چھوٹے چھوٹے باخر خانی یا دکان کے جو بسکٹس نہیں ہوتے یا چھوٹے چھوٹے چپس, ان پہ ٹرخا دیا جاتا ہے. مین وائل آپ دیکھیں ان کے مطلب کہ اگر آئیں گے نا اچھے اونچے اونچے سبسکرائبرز آ گئے, کچھ اچھی فیملیز کے لوگ آ گئے, تو یہ اپنے ہاتھ سے چیزیں بنا کے دیں گی کہ نہیں بھائی اب تو ہمارے سبسکرائبرز ہیں, ان سے محبتیں آ رہی ہیں. اب دیکھیں یہ جو یو ایس اے سے جو آئی تھیں ان سے اتنی محبت آ رہی تھی, ایسا لگ رہا تھا پتہ نہیں ان کے کون پرانے رشتہ داری ہیں, بلڈ ریلیشن شپ ہے ان سے. یہ تو منتہا کی ماں یعنی کہ یہ جو شہناز آنٹی ہیں ان کو انہوں نے رسپیکٹ ابھی دینا شروع کی ہے, کیونکہ ان کے حالات کچھ ایسے ہو گئے, مجبوری آ گئی کہ انہوں نے کہا نہیں یار ان کو رسپیکٹ دینی ہے, ٹھیک ہے. مگر اس سے پہلے شہناز آنٹی آتی تھی ان کو ورت ہی نہیں ملتی تھی, بہت ہی بے رخی سے یہ لوگ ملتے تھے, اسپیشلی گڑیا کا ایٹیٹیوڈ بہت ہی نیگیٹو ہوتا تھا, ان سے اگنور کر دیتی تھی ان کو. اب دیکھنا کیا ہے, اب دیکھنا یہ ہے کہ آگے جو شہناز آنٹی رشتہ داریاں نبھا رہی ہیں, اور وہ نبھا رہی ہیں یار, رکشہ میں, ٹیکسی میں, بائک میں وہ جا رہی ہے لوگوں کو کارڈ دینے. تو محبت تو یہی ہے نا, محبت یہ تو نہیں ہے کہ آپ گاڑی میں چڑھ کے بیٹھ جاؤ اور بہو کو گھر میں چھوڑ دو کہ تم جاؤ اپنے کھانے وانے پکاؤ اور اپنے بچوں کو لے کے آپ گھومیں, یہ نہیں ہے. اور ایک بات بتا دوں, شہناز آنٹی کے پاس بہت اپارچونیٹی تھی کہ وہ کوکنگ چبانوں کو منہ پہ رکھ کے کچھ بھی بول سکتی ہیں, کیونکہ وہ اسٹرانگ پوزیشن میں اس وقت. تحسین جو ہے وہ پیچھے لگ چکا ہے منتہا کے. تحسین ادھر ان کی منگنی ہو سکتا ہے, مجھے لگتا ہے تحسین کی طرف سے پسند کی ہو, مگر تحسین اتنا زیادہ سیریس ہو گیا اور اندازہ ہوا ہے ان کی سالگرہ پہ. سالگرہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ بھائی یہ خود ہی چلیں گئی ماں بیٹی گڑیا اور ان کے گھر جائے, امپاسبل سی بات ہے. لیکن گڑیا گئی کیونکہ گڑیا کو جانا پڑا اپنے بھائی کی وجہ سے, اور ظاہر سی بات ہے اتنا زیادہ جو ہے آلریڈی شور مچ چکا تھا کہ بھائی گڑیا اور امبر خوش نہیں ہیں, تو ظاہر سی بات ہے اس کو رکھنا پڑا اپنا بھرم, اس نے اپنا امیج رکھا ہے. اور یہاں پہ اس نے آ کے خود بتایا کہ میں اپنی بھائی کی شادی سے خوش نہیں ہوں کیا, اور پھر بتا رہی ہے کہ گھر میں ہوئی تھی انگیجمنٹ. تو مار دیا نا طنز گڑیا نے بھی, مگر ایسا کوئی طنز کوئی چیز ہم نے آج تک نہیں دیکھی شہناز آنٹی کے اندر, کیونکہ بیچاری سیدھی سادھی بہت ہیں, اور سادگی میں ہی انہوں نے تحسین سے بھی آ کے محسن سے آ کے کہہ دیا کہ آپ چلا لو گے گاڑی, بارات کی گاڑی. پھر اس نے اوکے کر دیا تھا, مگر وہاں پہ محتر نے اس بات کو فوراً کلیئر کیا کہ امی یہ کہہ رہی ہیں ڈرائیونگ کر لیں گے آپ, کیونکہ اب سمجھداری دیکھیں نا آپ محتر کی, اتنی اس نے اپنی وزڈم یوز کی کہ کہیں بات الٹی نہ ہو جائے. ہر بات کو اس نے کلیئر کیا بول کے کہ ایک طرف میرا ہسبینڈ ہے, ایک طرف میری جو ہے ظاہر بھائی کی شادی ہے, تو بڑا سینسیٹیو میٹر ہے, میں ان سے کلیئر کروا لوں. اور جو نے دیکھا ہے کہ محسن کافی جو ہے جھکاؤ ہو چکا ہے محسن کا محتر کی طرف, تو ظاہر ہے یہ محتر اور اس کی ماں کا صبر ہے جو آج ان کے سامنے آ رہا ہے. سو فرینڈ جاتے جاتے میں بولوں گی ویڈیو ہو گئی اینڈ, اور لائک کر دیا کریں اور سبسکرائب بھی کر دیا کریں, پیسے نہیں لگیں گے. آئی ول سین ان نیکسٹ ولاگ, ٹل دین اللہ حافظ, بائے بائے.